Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज जो हम सबक पढ़ने वाले हैं वह अल-क़िराअतुर राशिदा का 28वां सबक है, जिसका हेडिंग है अल-बरीद। और इससे पहले भी हमने एक सबक अल-बरीद के नाम से पढ़ी है और ये सबक उसी का ततिम्मा है। जो बातें उसमें रह गई थी इस सबक में बताई जाएगी। तो अल-बरीद के माना होते हैं पोस्ट या डाक। तो आइए नीचे देखते हैं। खालिदुन यानी कहने वाला खालिद है, पूछने वाला या खालिद है। कैफ़ यकूनु साई, कैफ़ माना कैसे, कान यकूनु कौन के माना होते होना, साई के माना डाकिया। तो कैफ़ यकूनु साई डाकिया कैसा होता है, कैफ़ कैसा यकूनु होता है, साई डाकिया तो डाकिया कैसा होता है, या तारिक़ या तारिक यानी खालिद तारिक से पूछ रहा है कि डाकिया कैसा होता है। अना मा राइतुहु मैंने उसे नहीं देखा है, कत्तु माना कभी, मैंने उसे कभी नहीं देखा है, यानी सवालिया अंदाज में पूछ रहा है कि मैंने उसे कभी नहीं देखा है। तारिक़ुन तो तारिक फिर जवाब देता है। अमा राइत रायरा रायन के माना देखना, अमा राइत यहाँ पर मनफी है। अमा राइत क्या तुमने नहीं देखा, रजुलन एक ऐसे आदमी को, इर्तदा यर्तदी इर्तिदान के माना होते हैं पहनना, हुल्लतुन जमा हुलल के माना लिबास, लौन जमा अलवान के माना होते रंग, रमादीजुन के माना होते मटियाला। तो आइए इतना देखते हैं। अमा राइत रजुलन क्या तुमने एक ऐसे आदमी को नहीं देखा है, यर्तदी जो पहनता है, यानी यर्तदी रजुलन की सिफत है कि कैसा आदमी, यानी तो क्या तुमने एक ऐसे आदमी को नहीं देखा है। तो आप उस आदमी की सिफत बयान कर रहे हैं जो यर्तदी पहनता है, हुल्लतन ऐसा लिबास, लौनुहा जिसका रंग, रमादीयुन मटियाला होता है। क्या तुमने एक ऐसे आदमी को नहीं देखा है जो ऐसा लिबास पहनता है जिसका रंग मटियाला होता है। फ़ीहा अज़रारुन, फ़ीहा जिसमें, अज़रारुन अज़रार के माना होते हैं घुंटी या फिर उसको बिल्ला कह लीजिए, जो यानी इंग्लिश में नेम प्लेट कहते हैं, जिसमें नाम वगैरह लिखा हुआ होता है। अब डाकिया के कंधे पर या फिर उसके सीने पर देखेंगे कि एक पीतल का कुछ होता है जिसमें नाम वगैरह या कुछ लिखा हुआ होता है। तो अज़रारुन नुहासियतुन जिसमें, यानी वो कपड़े की सिफत बयान कर रहे हैं जिसमें यानी हाथ की ज़मीन लौट रही है उस लिबास की तरफ, कपड़े की तरफ, जिसमें अज़रारुन नुहासियतुन पीतल का घुंटी होती है या पीतल का बिल्ला होता है। व अला रासिही और जिसके सर पर, व अला रासिही हा से मुराद रजुलन, हा की ज़मीन लौट रही है रजुलन की तरफ। व अला रासिही और जिसके सर पर इमामतुन एक टोपी होती है, यहाँ इमामा के बना इमामा नहीं बल्कि टोपी है। तो यहमिलु हकीबतन, यहाँ यहमिलु से मुराद वो आदमी, रजुलन जो ऊपर बयान किया जा रहा है वो डाकिया। यहमिलु वो उठाए हुए होता है, हकीबतन एक बस्ता, मिन जिल्दिन चमड़े का, यानी चमड़े का एक बैग उठाए हुए होता है। तो ऊपर से देखते हैं। अमा राइत रजुलन यर्तदी हुल्लतन लौनुहा रमादीयुन फ़ीहा अज़रारुन नुहासियतुन क्या तुमने एक ऐसे आदमी को नहीं देखा जो एक ऐसा लिबास पहनता है जिसका रंग मटियाला होता है, उसमें एक घुंडी होती है, पीतल की घुंडी होती है। व अला रासिही इमामतुन और उसके सर पर एक टोपी होती है। यहमिलु हकीबतन मिन जिल्दिन और वो चमड़े का एक बैग उठाए हुए होता है। खालिदुन तो खालिद जवाब देता है, नाम हाँ, क़द राइतुहु मैंने उसको देखा है, व राइतु हकीबतन और मैंने एक बैग देखा है। वही है मलआनतुन और वो बस्ता, वही की ज़मीन लौट रही है हकीबतन की तरफ, यानी वो वही है मलआनतुन वो भरी हुई होती है, बिल औराक़ी कागज़ात से, वरक़ुन जमा औराक़ के माने कागज़ात। तो मैंने वो बैग देखा है जो बैग भरा हुआ होता है कागज़ों से, मलआनतुन के माने भरा हुआ। व अज़रारुहु नुहासियतु और उसकी पीतल की घुंटी, अज़रारु या अज़रारु की सिफत नुहासियतु है। व अज़रारुहु नुहासियतु और उसकी पीतल की घुंटी, तलमउ चमकती है। व इमामतुहु और उसकी टोपी, तज़हरु ज़ाहिर होती है, मिन बाइदिन दूर से। तो ऊपर से देखते हैं, हाँ मैंने देखा है, उस आदमी को देखा है और मैंने वो बैग भी देखा है जो भरी हुई होती है कागज़ों से। व अज़रारुहु नुहासियतु और उसका बिल्ला कह लीजिए या फिर नेम प्लेट कह लीजिए, और उसका पीतल का बिल्ला, तलमउ चमकता है। व इमामतुहु और उसकी टोपी,
دور سے ظاہر ہوتی ہے، یعنی جب وہ آتا ہے تو اس کا بلّہ دور سے چمکتا ہے اور دور ہی سے اس کی ٹوپی نظر آتی ہے۔ یہاں پر ازرارو کی صفت ہے نحاسیت، اور ہاتھ جو ہے وہ مضاف الیہ ہے اور ازرارو مضاف ہے۔ طارق تو طارق کہتا ہے ذالک هو ساعی البرید، ذالک یہی ہے، ذالک هو ساعی البرید یہی ڈاکیا ہے۔ ساعی البرید کے معنی ہوتے ہیں ڈاکیا پوسٹ مین، تو یہی پوسٹ مین ہے۔ ذالک هو ساعی البرید یہی ڈاکیا ہے، یا خالد اے خالد۔ والناس ینتظرونہ لوگ ان کا انتظار کرتے ہیں، جداً بہت زیادہ، ویشتاقون الیہ خصوصاً فی القریٰ اور لوگ ان کا مشتاق ہوتے ہیں، ان کے خواہش مند ہوتے ہیں، خصوصاً خاص طور سے فی القریٰ گاؤں میں دیہاتوں میں، تو لوگ ان کا انتظار کرتے ہیں بہت زیادہ، اور خاص طور سے گاؤں میں لوگ ان کا بہت مشتاق ہوتے ہیں، ان کو دیکھنے کے لیے لوگوں کی بہت خواہش ہوتی کہ ہمارے گھر پہ کوئی ڈاکیا آئے۔ وانت تنظرہ انتظر ینتظر کے معنی انتظار کرنا، وانت تنتظرہ ایضاً اور تم بھی اس کا انتظار کرو گے، وانت تنتظرہ تم اس کا انتظار کرو گے، ایضاً بھی یعنی تم بھی اس کا انتظار کرو گے، اذا کتبت کتاباً جب تم کوئی خط لکھو گے، وانتظرت جوابہ اور تم اس کے جواب کا انتظار کرو گے، یعنی جب تم کوئی خط لکھو گے تو تم بھی اس کے جواب کا انتظار کرو گے۔ وَإِذَا طَلَبْتَ كِتَابًا یا تم جب کوئی کتاب منگاؤ گے، من تاجر کتب کتابوں کے تاجر سے، تاجر کتب یا مضاف الیہ ہے، کتابوں کے تاجر، تو تم بھی اس کا انتظار کرو گے جب تم کوئی خط لکھو گے، وانتظرت جوابہ اور اس کے جواب کا انتظار کرو گے۔ وَإِذَا طَلَبْتَ كِتَابًا اور جب تم کوئی کتاب منگاؤ گے، طلب یطلبو طلباً کے معنی ہوتے ہیں چاہنا، مانگنا، آرزو کرنا۔ وَإِذَا طَلَبْتَ جب تم کوئی کتاب منگاؤ گے، چاہو گے، من تاجر کتب کتابوں کے تاجر سے، یعنی جب تم کتابوں کے تاجر سے کوئی کتاب منگاؤ گے تو ظاہر سی بات ہے ڈاکیا تم کو دینے کے لیے آئے گا، تو تم ڈاکیا کا انتظار کرو گے۔ خالد تو خالد کہتا ہے ورأیت میں نے دیکھا، یا طارق اے طارق، رجل آخر ایک دوسرے آدمی کو، آخر یہ رجل کی صفت ہے، میں نے ایک دوسرے آدمی کو دیکھا یہ طارق، یرتدی جو پہنتا ہے، مثل حلت الساعی، مثل حلت الساعی ڈاکیے جیسا کپڑا، ڈاکیے کے کپڑے کی طرح، یا حلت یا مضاف ہے اور الساعی مضاف ہے، ڈاکیے کے کپڑے کی طرح۔ اور میں نے ایک طارق ایک ایسے دوسرے آدمی کو بھی دیکھا ہے جو بالکل ڈاکیے جیسا کپڑا پہنتا ہے، یعنی ڈاکیے جیسا کپڑا پہنتا ہے، بالکل مثل ویسا ہی کپڑا پہنتا ہے۔ وَلَهُ أَزْرَارٌ نُحَاسِيَةٌ اور اس کے لیے بھی أَزْرَارٌ نُحَاسِيَةٌ پیتل کا بلّہ ہوتا ہے۔ وَعَلَى رَأْسِهِ إِمَامَةٌ اور اس کے سر پر بھی ٹوپی ہوتی ہے۔ وَلَكِنْ لَيْسَ عِنْدَهُ لیکن اس کے پاس نہیں ہوتی ہے، حقیبۃ من جلد چمڑے کا کوئی تھیلا، حقیبۃ میں بچتا تھیلا، لیکن اس کے پاس چمڑے کا کوئی تھیلا نہیں ہوتا ہے۔ تو خالد کہتا ہے ورائے تو یا طارق اے طارق میں نے دیکھا رجل آخر ایک دوسرے آدمی کو جو بالکل ڈاکیے جیسا کپڑا پہنتا ہے اور اس کے پاس بھی بلّہ ہوتا ہے، نیم پلیٹ ہوتا ہے، وعلی رأسہ امامۃ اور اس کے سر پر ٹوپی ہوتی ہے، ولیکن لیس عندہ حقیبۃ لیکن اس کے پاس نہیں ہوتی ہے، حقیبۃ من جلد چمڑے کا کوئی بستہ، وہو علی دراجۃ حمراء اور وہ لال سائیکل پر ہوتا ہے، دراجۃ کی معنی سائیکل اور حمراء کی معنی لال، تو حمراء یہ صفت ہے دراجۃ کی، وہو علی دراجۃ حمراء اور وہ لال سائیکل پر ہوتا ہے، اراہ میں اس کو دیکھتا ہوں، یذہب بسرعۃ تیزی سے جاتے ہوئے، یذہب جاتے ہوئے، بسرعۃ تیزی سے، کأنہ گویا کہ وہ، کأنہ معنی گویا، کأنہ کے معنی وہ، کأنہ گویا کہ وہ مستعجل جلدی میں ہے، استعجل یستعجل استعجال کے معنی جلدی مچانا، جلدی کرنا، یعنی جلدی میں ہونا، تو گویا کہ وہ جلدی میں ہے۔ وہو علی دراجۃ حمراء اور وہ لال سائیکل پر ہوتا ہے، میں اس کو بہت تیزی سے جاتے ہوئے دیکھتا ہوں، گویا کہ وہ بہت جلدی میں ہے۔ طارق تو طارق کہتا ہے ہوا ایضاً ساعی البرید، ہوا ایضاً ساعی البرید وہ بھی ڈاکیا ہی ہے، ہوا ایضاً وہ بھی ساعی البرید ڈاکیا ہے، ولیکنہ لیکن وہ لا یوزع الکتب وزع یوزع توزیعان کے معنی ہوتے بانٹنا، تقسیم کرنا،
वलाकिन्नहु ला युवज़्ज़िगु, वो नहीं बांटता अलकुतुब, ख़तों को, किताब जमा कुतुब मन ख़त, वो ख़तों को नहीं बांटता है, बल युवज़्ज़िगु अलबरक़ियात, बल्कि वो स्पीड पोस्ट को बांटता है, तकसीम करता है। बरक़ियात के माने होते हैं तार या स्पीड पोस्ट है, यानी डाक में भी दो तरह के होते हैं, एक स्पीड पोस्ट होते हैं, एक नॉर्मल होते हैं। नॉर्मल में आपको एक हफ़्ता या 2 हफ़्ता लग सकता है, लेकिन स्पीड पोस्ट में 1 दिन या 2 दिन या 3 दिन में आपका पहुंच जाएगा, तो उसी को अरबी में बरक़ियात कहते हैं। बल युवज़्ज़िगुल बरक़ियात, बरक़ियाती, बल्कि वो स्पीड पोस्ट तकसीम करता है या फिर तार तकसीम करता है, तार भी कहते हैं उर्दू में। वयज़हबु अला दर्राजतिन हमरा, और वो लाल साइकिल पर जाता है, मिन मकानिन, एक जगह से, इला मकानिन, एक दूसरी जगह तक, लियसिल सरीअन, ताकि वो जल्दी से पहुँचे, लियसिल, ताकि वो पहुँचे, सरीअन, जल्दी से। फ़इन्नन नास, तो यकीनन लोग, ला युरसिलूनल बरक़ियत, लोग ला युरसिलूनल बरक़ियत, तार नहीं भेजते हैं, इल्ला, मगर, लितसिल सरीअतन, ताकि वो जल्दी पहुँचे, यानी लोग जल्दी पहुँचने के लिए ही तार भेजते हैं। तार भेजने का मकसद ही ये होता है कि वो जल्दी पहुँचे, जल्दी किसी को भेजना होता तो वो फिर वो स्पीड पोस्ट करते हैं। वन्नासु यारिफूनहु, और लोग उनको पहचानते हैं, बिदर्राजतिहिल हमराई, उसकी लाल साइकिल की वजह से। वन्नासु यारिफूनहु, लोग उसको पहचानते हैं, बिदर्राजतिहिल हमराई, उसकी लाल साइकिल की वजह से। यहाँ दर्राजतुन की सिफत हमरा है, और जो हा है ये दर्राजतुन मुज़ाफ़ है और हा मुज़ाफ़ इलैह, उसकी साइकिल, उसकी लाल साइकिल, तो लोग उसको उसकी लाल साइकिल की वजह से पहचानते हैं। खालिदुन, तो खालिद कहता है, वलाकिन कैफ़ यक़दिरु रजुलुन वाहिदुन अन युवज़्ज़िअल कुतुब फ़ी जमीइ अनहागिल मदीनती, लेकिन एक आदमी कैसे कादिर हो सकता है, क़दर यक़दिरु के माने होते हैं कादिर होना, कैफ़ यक़दिरु, कैसे कादिर हो सकता है, रजुलुन वाहिद, एक आदमी, अन युवज़्ज़िअल कुतुब, कि वो ख़तों को तकसीम करे, फ़ी जमीइ अनहाइल मदीनती, शहर के तमाम अतराफ़ में। तारिख़ुन, तारिख़ कहता ला, नहीं, फ़ी मकतबिल बरीदी, पोस्ट ऑफिस में, रिजालुन कसीरुन, बहुत सारे लोग हैं, वलिकुल्लि नाहियतिन मिन अनहाइल मदीनती, और शहर के अतराफ़ में से हर एक गोशे के लिए, नाहियतुन जमा अनहा के माने होते हैं अतराफ़, गोशा, और शहर के गोशों में से हर एक गोशे के लिए, वलिकुल्लि हय्यिन मिन अनहाइल बलदी, और शहर के मोहल्लों में से हर एक मोहल्ले के लिए, शहर के मोहल्लों में से हर एक मोहल्ले के लिए, साइन, एक डाकिया होता है। ऊपर से देखते हैं, फ़ी मकतबिल बरीदी, पोस्ट ऑफिस में, रिजालुन कसीरुन, बहुत सारे लोग होते हैं, वलिकुल्लि नाहियतिन मिन अनहाइल बलदी, शहर के अतराफ़ में से हर गोशे के लिए, वलिकुल्लि नाहियतिन, हर गोशे के लिए, मिन अनहाइल मदीनती, शहर के अतराफ़ में से, वलिकुल्लि हय्यिन मिन अनहाइल बलदी, और शहर के गोशों में से, अतराफ़ में से हर एक गोशे के लिए, साइन, एक डाकिया होता है। यानी ऐसा नहीं कि एक आदमी बांटता है, बल्कि उसमें बहुत सारे लोग होते हैं, हर एक मोहल्ले और हर एक अतराफ़ के लिए अलग अलग होते हैं। खालिदुन, तो खालिद कहता है, व कैफ़ युनफ़िक़ु मकतबुल बरीदी अल अमवाल कसीरत, कैफ़ युनफ़िक़ु, कैसे खर्च करता है, मकतबुल बरीदी, पोस्ट ऑफिस, अल अमवाल कसीरत, बहुत ज़्यादा माल, व कैफ़ यख़दिमु मज्जानन, और वह किस तरह फ्री में क्या है, खिदमत करता है, काम करता है, यानी किस तरह वो ये सब काम बिल्कुल फ्री में करता है और इतना सारा पैसा वो खर्च करता है। व रिजालुल बरीदी यरतदून हुललन, और रिजालुल बरीद, डाक के लोग, यरतदून, इर्तदा, यरतदी, इर्तदा के मतलब पहनना, मैंने शुरू में बता दिया, तो उसी से जमा का सिगा मुज़ारे है। यरतदून, डाक के लोग पहनते हैं, हुललन, लिबास, व यहमिलून हक़ाइब, और वो लोग, हक़ाइब, हक़ीबतुन जमा हक़ाइब में थैला, और वो लोग थैला उठाए हुए होते हैं। व यरकबून दर्राजातिन, और वो लोग साइकिलों पर सवारी करते हैं। फ़मिन ऐन ताती हाज़िहिल अमवाल, तो ये सारा माल कहाँ से आता है, फ़मिन ऐन, कहाँ से, ताती, आता है, हाज़िहिल अमवाल, ये सारा माल, यानी ये सारा माल कहाँ से आता है। तारिक़ुन, तो तारिक़ जवाब देता है, इन्न मकतबल बरीदी याख़ुज़ु उजरतन मिन कुल्ली, इन्न मकतबल बरीदी, यकीनन पोस्ट ऑफिस, याख़ुज़ु, लेता है, उजरतन, उजरत, मिन कुल्ली, हर उस शख्स से, मन, जो, मन के मन जो, युरसिलु, भेजता है, किताबन, कोई ख़त,
بالبریدی پوسٹ آفس کے ذریعے۔ تو پوسٹ آفس ہر اس شخص سے اجرت لیتا ہے جو شخص پوسٹ آفس کے ذریعے سے خط بھیجتا ہے۔ میں ایک ایک جملہ توڑ کے پڑھا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے۔ خالد، تو خالد کہتا ہے وما هذه الاجرت، وما هذه الاجرت، یہ اجرت کیا ہے؟ ما معنی یہاں ما کے معنی کیا، وما کیا، هذه الاجرت یہ اجرت، یعنی یہ اجرت کیا ہے، ومتى تدفعها اور تم اس کو کب ادا کرو گے، دفع یدفع دفن کے معنی ہوتے ہیں ادا کرنا دینا، اور تم اس کو کب ادا کرو گے، یا اخی اے میرے بھائی۔ طارق، تو طارق کہتا ہے قد اشتریت هذا التابع من مکتب البرید، قد اشتریت میں نے خریدا ہے هذا التابع اس کیا ہے اسٹیکر کو یا پھر اس مہر کو جو چپکایا جاتا ہے خط کے اوپر، وہ آپ دیکھے ہوں گے۔ قد اشتریت هذا التابع میں نے اس چھاپ کو خریدا ہے من مکتب البرید پوسٹ آفس سے، وهذه هي اجرت البرید اور یہی پوسٹ آفس کی اجرت ہے۔ میں نے اس چھاپ کو یا پھر اس اسٹیکر کو میں نے پوسٹ آفس سے خریدا ہے اور یہی اس کی اجرت ہے۔ خالد، تو خالد کہتا ہے اشکرک علی هذا الحدیث المفید، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں علی هذا الحدیث المفید، اس مفید بات کے لیے، یعنی آپ نے مجھے جو یہ ساری باتیں بتائی مفید باتیں، اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وسأکتب اور بان قریب، سأکتب بان قریب لکھوں گا، الی اخی اپنے بھائی، و صدیقی اپنے دوست، جمیل کو، یعنی ان قریب میں خط لکھوں گا اپنے بھائی اور اپنے دوست جمیل کو۔ وسأرسل الکتاب بالبرید اور میں ان قریب بھیجوں گا، ارسل یرسل ارسال کے معنی بھیجنا، ان قریب میں بھیجوں گا الکتاب خط کو، بالبریدی پوسٹ آفس کے ذریعے، یعنی پوسٹ آفس کے ذریعے میں ان قریب خط بھیجوں گا۔ وَإِذَا كَتَبْتُ الْكِتَابَ اور جب میں خط لکھوں گا، جِئْتُكَ بِهِ تو میں آپ کے پاس آؤں گا، بھی اس کو لے کر کے، ہاں سے ہاں کی ضمیر لوٹ رہی خط کی طرف، جِئْتُكَ بِهِ میں اس کو لے کر کے آؤں گا، فَتَرَاهُ تو تم اس کو دیکھو گے، وَتُصْلِحُهُ اور تم اس کی اصلاح کر دو گے، یعنی جہاں پر غلطی ہوگی تم اس کو اصلاح کر دو گے، صحیح کر دو گے۔ طارق، تو طارق کہتا ہے حباً و کرامتاً، یعنی حباً کرامتاً کے معنی ہوتے ہیں حباً و کرامتاً یعنی خوشی خوشی، یا پھر اردو میں کہتے ہیں نا کیوں نہیں، یسرنی مجھے خوشی ہوگی، ان اساعدک کہ میں آپ کی مدد کروں، یعنی یسرنی کا فاعل ان اساعدک، یعنی مجھے اس بات سے خوشی ہوگی کہ میں آپ کی مدد کروں، یعنی میری آپ کی مدد کرنا یہ میرے لیے خوشی کا باعث بنے گا۔ تو طارق کہتا ہے حباً و کرامتاً کیوں نہیں، خوشی خوشی یعنی آنا میرے پاس، یسرنی مجھے خوشی ہوگی، ان اساعدک کہ میں آپ کی مدد کروں گا، یعنی آپ کی مدد کرنے سے مجھے خوشی ہوگی۔